अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं साहिब जी टीवी और मेरा नाम है मोहम्मद अब्दुल्ला। नाज़रीन, कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है कि ए ईमान वालो, मुशरिक मेरे यहाँ नापाक हैं, तो इस साल 9 हिजरी के बाद वो मस्जिदुल हराम के पास ना आने पाएं। इस आयत करीमा के बाद ज़रा भी शक नहीं रह जाता कि कोई यहूदी या गैर मुस्लिम खाना काबा में दाखिल नहीं हो सकता। लेकिन अफसोसनाक तौर पर अब इस हुक्म खुदाबंदी को पसे पर्दा डाल दिया गया है और अब यहूदी मुसलमानों के मुकद्दस मुकामात में दाखिल होना शुरू हो गए हैं। ऐसा ही एक वाक़या अभी हाल में पेश आया जब एक यहूदी सहाफ़ी मुसलमानों के मुकद्दस तरीन मुकाम में दाखिल हो गया। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि यहूदी सहाफ़ी यहाँ कैसे दाखिल हुआ और इसको वहाँ पहुँचाने वाला बदबख्त कौन था। जबकि इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि सऊदी अरब के हुक्मरान यहूदियों से ताल्लुकात क्यों बढ़ा रहे हैं। लेकिन उससे पहले हस्बे मामूल नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करता चलूं कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मुस्तकबिल में भी मिलती रहे। नाज़रीन, इस सहाफ़ी का नाम गिल तिमरे है जिसका ताल्लुक इसराइल से बताया जा रहा है, जो न सिर्फ मक्का मुकरमा की हदूद में दाखिल हुआ बल्कि जबल रहमत पर भी चढ़ाई करता दिखाई दिया। इस दौरान इस यहूदी सहाफ़ी ने तकरीबन 10 मिनट की डॉक्यूमेंट्री भी बनाई जिसे टीवी पर भी नशर किया गया। जबकि सहाफ़ी के साथ बज़ाहिर एक मुकामी गाइड मौजूद था जिसका चेहरा वीडियो में धुंधला दिया गया है ताकि उसकी पहचान न हो सके। ये सहाफ़ी कैमरे के सामने हेब्रू ज़बान में आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ के साथ बोलता है, जबकि बाज़ औक़ात वो अपनी इसराइली शिनाख्त छुपाने के लिए फौरन अंग्रेजी जुबान बोलना शुरू कर देता है ताकि इसकी शिनाख्त न हो सके। इस वायरल होने वाली वीडियो के आगाज में वो सहाफ़ी खुद कहता है कि ये शहर उन तमाम अफराद के लिए बंद है जो मुसलमान नहीं हैं, लिहाजा मेरे यहाँ दाखिल होने पर पाबंदी है। आगे चलकर इसको ये कहते हुए सुना जा सकता है कि यह वाज़िया था कि मेरे लिए मक्का में दाखिल होना नामुमकिन है, लेकिन मुझे एक बेहतरीन शख्स मिला जिसने अपनी जान को खतरे में डालकर मुझे इस सफर पे ले जाने का फैसला किया। वो अपनी रिपोर्ट में बताता है कि हमने सोचा था कि अगर पुलिस हमें रोकेगी तो हम बताएंगे कि हम मक्का में दोस्तों से मिलने जा रहे हैं। इस वीडियो रिपोर्ट में वो कई रोड साइंस के पास से गुजरते हैं जिन पर लिखा होता है कि गैर मुस्लिमों का आगे जाना मना है। यही वजह है कि वो पुलिस के चेक पोस्टों से गुजरते हुए अपने कैमरे नीचे कर लेते थे ताकि किसी को कोई शक न हो। अरफात पहुंचने पर तमारी के गाइड को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि ये सब गैर कानूनी है, लिहाजा हमें यहाँ लोगों की नजरों से बचना होगा। वो बज़ाहिर परेशान नजर आते हैं कि लोग उन पर शक कर रहे हैं। ऐसे में तमारी इब्रानी जुबान में कैमरे की तरफ देखते हुए कहता है कि यहाँ सिर्फ मुसलमान दाखिल हो सकते हैं और आज तक किसी इसराइली सहाफ़ी ने यहाँ से नशरियात नहीं की। उसने रिपोर्ट में बताया कि जब हम अरफात के पहाड़ पर पहुँचे और चोटी की तरफ चलने पर मेरे गाइड ने मुझे वहाँ जाने का इशारा किया और कहा कि इसने कुछ लोगों को आपस में बहस करते हुए सुना कि ये मुसलमान है या नहीं, इसलिए हमने वहाँ से भागने में ही आफियत जानी और फिर थोड़ी देर बाद हम गाड़ी तक पहुँच गए और आखिरकार शहर से बाहर निकल आए। दूसरी जानब इसराइल के वजीर बराए इलाकाई ताउन ने मक्का से मुतल्लिक इसराइली टीवी की इस रिपोर्ट को अहमकाना करार देते हुए इसकी मजम्मत की है और उनका कहना है कि सिर्फ रेटिंग की खातिर इस रिपोर्ट को नशर करना गैर जिम्मेदाराना और नुकसानदेह था। जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो लोगों ने खूब अपने दिल की भड़ास निकाली और इसे पकड़ने, सख्त सजा सुनाने का मुतालबा किया। इस सूरत हाल को देखते हुए इसराइली सहाफ़ी ने वाक़े पर माफ़ी मांगते लिखा कि अगर किसी को यह वीडियो बुरी लगी हो तो मैं दिल की गहराइयों से माज़रत खा हूँ, लेकिन इस पूरी कोशिश का मकसद मक्का की अहमियत और दीन इस्लाम की खूबसूरती को जाहिर करना था और ऐसा करते हुए मजहबी रवादारी और शमूलियत को फरोग देना था। नाज़रीन, हालिया इतलात के मुताबिक इसराइली यहूदी सहाफ़ी को मक्का मुकरमा में दाखिल होने में मदद करने वाले सऊदी शहरी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस हवाले से पुलिस का कहना है कि गैर मुस्लिम को मक्का में दाखिले में मदद फराहम करना जुर्म है, इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, लिहाजा इस किस्म की खिलाफ वर्जी करने वाले को कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। यहाँ कुछ लोगों का ये भी कहना है कि सऊदी हुक्मरान जानबूझकर इसराइल से ताल्लुक बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। यही वजह है कि अब किसी न किसी बहाने इन यहूदियों को पाक सरजमीन पर बुलाकर करोड़ों मुसलमानों के दिलों को ठेस पहुँचाई जाती है। यकीनन ये भी एक हकीकत है कि यहूद एक ऐसी कौम है जिसकी शुरू से ही मुसलमानों के खिलाफ अदावत रही है जो आज तक कायम है। मुसलमानों की ज्यादातर जंगें भी इनके दरमियान हुई और यही वो फिरका है जिसके मुतालिक कुरान करीम में भी मुसलमानों को वार्निंग दी गई है कि ये मुसलमानों के दोस्त कभी भी नहीं हो सकते।
مگر آج خدا کی شان دیکھیے کہ مختلف مسلمان ممالک نہ صرف ان سے خائف ہیں بلکہ ان کی دوستی کے لیے ایک دوسرے سے بڑھ کر کوشاں ہیں۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ اس قوم کی تعداد مسلمانوں سے انتہائی کم ہے، لیکن اس کے باوجود اسلامی ملکوں کا لیڈر ملک سعودی عرب آج ان کے نقش قدم پر چل رہا ہے۔ تمام دنیا کے مسلمان ملکوں کے لیے عرب ممالک اسلام کا مرکز ہیں۔ اسی علاقے میں اسلام نے جنم لیا اور یہی وہ مقام ہے جہاں سے اسلام پوری دنیا میں پھیلا تھا، جبکہ اسی علاقے کے لوگوں نے اسلام کے لیے بڑی جنگیں لڑیں اور اس دور کی بڑی بڑی سلطنتوں کو تہس نہس کر ڈالا۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ آج کے یہ مسلمان چند ہزار اسرائیلیوں کا مقابلہ کرنے سے قاصر ہیں، اور اس وقت کی اطلاعات کے مطابق تمام عرب ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے۔ اور تو اور شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنی تعلیمی نظام سے یہودی مخالف تمام مواد نکلوا دیا ہے۔ نئے نصاب سے یہودیوں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے تشدد پر اکسانے والا تمام مواد ہٹا دیا گیا ہے، اور تمام مضامین اور درسی مواد جس میں یہودیوں اور اسرائیل سے نفرت سکھائی جاتی تھی مکمل طور پر ختم کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کی درسی کتابوں میں جہاد سے متعلق مواد کو بھی نکال باہر کر دیا گیا ہے، جس کے بعد اب سعودی عرب کے نصاب میں ایسی کوئی چیز نہیں بچی جس کے بعد طلبہ میں جہاد اور شہادت کی تمنا پیدا ہو۔ سعودی عرب کے نئے نظام تعلیم میں ایسی کوئی بات نہیں جس میں کہا گیا ہو صہیونی منشیات پیسے اور خواتین کے ذریعے دنیا کے وسائل پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ جہاد، اسلام اور غلبہ اسلام سے متعلق مضامین ہٹانے کے بعد ان کی جگہ روشن خیالی، آزاد خیالی اور اعتدال پسندی کو فروغ دینے والے مضامین شامل کیے گئے ہیں۔ نئی نسل کو ترقی پسندیت کی طرف مائل کرنے، خواتین کو زیادہ بااختیار بنانے اور مخلوط معاشرے کی تشکیل نو کرنے والا مواد فراہم کیا ہے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ عرب حکمران یہودیوں کی محبت میں کس قدر آگے نکل چکے ہیں۔ لہٰذا یہاں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اسی محبت اور چاہت کے نتیجے میں یہودیوں کو خانہ کعبہ میں داخل کروایا جا رہا ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ یہ سب یہودیوں کی ہی مہربانی ہے کہ آج آپ سعودی عرب میں جگہ جگہ فحاشی اور عریانی کے اڈے دیکھیں گے، اور یہ فحاشی ہی ہے جس کی وجہ سے یہاں بڑے بڑے عالیشان ہوٹل بنائے گئے ہیں اور پھر ان میں عیاشی کا سامان اکٹھا کیا گیا ہے۔ بات یہیں پہ ہی ختم نہیں ہوتی، بلکہ اس کے بعد جوڑوں کو عیاشی کی اجازت بھی دے دی گئی ہے، جس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی لڑکا اور لڑکی رنگ ریلیاں منانا چاہتے ہیں تو ان کو کسی روک تھام کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن اس کام کے لیے ان کو $80 ادا کرنا پڑیں گے اور پھر وہ جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس اقدام کے بعد سعودی عرب کے ساحل سمندر پر جس طرح کے مناظر دیکھنے کو ملے، ان کو دیکھ کر واقعی روح کانپ جاتی ہے اور انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا واقعی یہ ایک مسلم ملک ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ساحل سمندر پر نیم برہنہ لڑکے اور لڑکیاں شرمناک حرکات میں مصروف ہیں اور ان کو روکنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ اسی جگہ پر موجود ایک مغربی لڑکی سے جب یہاں کے ماحول کے بارے میں پوچھا گیا تو اس کا کہنا تھا کہ میں اس ملک میں بہت عرصہ گزار گئی ہوں، لیکن تب ہم یہاں گانا سننے کو بھی ترستے تھے، لیکن اب ہر چیز تبدیل ہو چکی ہے اور مجھے محسوس ہوتا ہے جیسے میں کسی جنت نما جگہ میں گھوم رہی ہوں جہاں سب کچھ میسر ہے، اور میرا دل کر رہا ہے کہ میں ہمیشہ کے لیے ادھر ہی رہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرمائے تاکہ سعودی عرب جیسی پاک سرزمین سے جلد از جلد ان برائیوں کا خاتمہ ہو سکے اور حقیقی اسلامی روایات کے اصولوں کو اپنایا جا سکے۔ آمین ثم آمین۔